अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, आज खुसूसियत के साथ मैं आपके सामने कुछ ज़रूरी बातें अर्ज़ करना मुनासिब समझता हूँ। मीलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का वह हसीन जश्न करीब आने वाला है, जिसको हम जश्न ईद मीलादुन्नबी के तौर पर बड़े धूमधाम से मनाते हैं। और क्यों ना मनाएं कि आका करीम अलैहिस्सलाम का इस साल तो 1500 सालाना जश्न ईद मीलादुन्नबी आने वाला है। लेकिन नौजवानों के लिए ख़ास तौर पर यह पैगाम कि नौजवान बड़े जोश व खरोश के साथ, बड़े जज्बात के साथ बाहर निकलते हैं। ये अच्छी बात है कि जोश भी होना चाहिए, लेकिन जोश का और इन जज्बात का इस्तेमाल अगर गलत कामों में हो गया तो वो शैतानी काम है, जहन्नम में ले जाने वाले काम है। और वही जोश व खरोश और वही धूमधाम अगर अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा के लिए इस्तेमाल हो जाए तो वो सीधा जोश और वो जज्बा उसको जन्नत तक ले जा सकता है। बस इस्तेमाल करने का तरीक़ा आपका बदल जाना चाहिए। जोश हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में जितना आए, जज्बात जितने आए, लेकिन अगर वो उस जोश और जज्बात में आकर गाने बाजे पर नाचना शुरू कर दिया हो, जुआबाजी और शराब नोशी करने लग गया हो, या इस ईद को अपने नफ्स के कामों के लिए, इंटरटेनमेंट के लिए इस्तेमाल करने लग गया हो, तो ये जोश और खरोश उसे जहन्नम में ले जाएगा। और यही जोश और खरोश उसे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में खैर के कामों पर लेकर के आ जाए हैं, तो ये काम उसे जन्नत में ले जाएंगे। अज़ीज़ान गिरामी, आज मुझे नौजवानों को एक बात अर्ज़ करनी है कि काम करने के लिए जो तुम्हारे पास अल्लाह ताला ने वक्त दिया है, कल ये उम्र ढल जाएगी और तुम चाह करके भी बहुत कुछ नहीं कर पाओगे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ईद मिलाद के मौके पर जितने सोशल एक्टिविटीज़ हो सकती हैं, समाजी काम हो सकते हैं, वह आप भरपूर अंदाज में करें ताकि पूरी दुनिया को ये बताएं रहमत आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पूरी कायनात के लिए रहमत बन करके तशरीफ़ लाए थे। मुझे अभी बरेली शरीफ के सफ़र में हाज़िर था, तो आपके पास एक मेरे तजुर्बे की बात अर्ज़ करूं। नौजवान ये सोचते हैं कि हम क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते हैं। 32 साल के एक नौजवान के बारे में मैं आपके सामने बताता हूँ। सिर्फ उम्र 32 साल, बरेली शरीफ में हाज़िर था। वहाँ मुझे जिस नौजवान के मुतालिक आप सबके सामने ज़िक्र करना है, पहले तवज्जो से सुन लें। एक ऐसा नौजवान है जिसको भारत गौरव रत्न से नवाजा गया है 2023 में, सिर्फ 32 साल की उम्र में। किस वजह से? मुस्तकिल वो मरीज़ों के लिए खिदमत कर रहा है, मुस्तकिल तौर पर बेवाओं और यतीमों के लिए काम कर रहा है जो उसकी इस्तिताअत बन पड़े। और इतना ही नहीं, जब जब जिस मरीज़ को जहाँ जैसे ज़रूरत पड़ती है उन हॉस्पिटल्स में पहुँचाना, ले जाना, ये सारे काम अपने तरीक़े से कर रहे हैं। लेकिन आपको मैं एक बात बताऊं, अभी बरेली शरीफ में जो जुलूस ईद मीलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आने वाला है, इस सिलसिले में जानते हो, उन नौजवानों में से एक नौजवान की बात मैं आपको कह रहा हूँ। टाइम्स ऑफ इंडिया में ख़बर भी छपी हुई है। क्या कोशिश की कि 12 रबीउल अव्वल शरीफ को पूरे शहर में कहीं कोई शराब नहीं बिकनी चाहिए और ना ही कोई शराब में मस्त हो कर के नाच सके। ये होते हैं काम नौजवानों के। अब मैं इस राज से पर्दा हटाता हूँ। वो नौजवान कोई आम आदमी नहीं है। हो सकता है बहुत सारे लोग नावाकिफ़ हों कि इस तरह के काम करने वालों को उम्मत में पेश करना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं आपके सामने खुल करके बता रहा हूँ। वो अज़ीज़ुल क़द्र मुहिब गिरामी जनाब फरमान हसन ख़ान, जो कायद मिल्लत हुज़ूर सईदी असजद मियाँ साहब क़िबला के दामाद हैं। 32 साल की उम्र में आपको हैरत होगी कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से कॉरपोरेट अफेयर मिनिस्ट्री ने अवार्ड से नवाजा। सिर्फ ये अवार्ड हो सकता है दुनियावी एतबार से लोग ये समझ रहे हों, भारत गौरव रत्न एक अवार्ड है। लेकिन मुझे हैरत उस वक्त हुई
کہ بہت سارے لوگوں کو ایوارڈ تو دیا جاتا ہے، بہت سارے لوگ ایوارڈ لیتے رہتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ 2025 کے یو پی ایس سی بورڈ کے ایگزام میں، یو پی ایس سی بورڈ آپ جانتے ہیں پورے انڈیا کا یہ سب سے بڑا امتحان ایگزام ہے جس سے بڑے بڑے آفیسر بنتے ہیں۔ یو پی ایس سی بورڈ کے ایگزام میں سوال پوچھا گیا ہے کہ وہ کون ہے جس کو 2023 میں بھارت گورو رتن ایوارڈ سے نوازا گیا۔ وہ کوشچن پیپر بھی موجود ہے، کوشچن پیپر میں، اور آنسر میں یہی کہا گیا ہے کہ فرمان حسن خان۔ یہ بڑی خوشی کی بات ہے، میرے لیے بھی بڑی خوشی کی بات ہے۔ بہت سارے لوگ یہ تان و تشنیع کرتے رہتے ہیں کہ سنی کیا کر رہے ہیں، سنی یہ کر رہے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ وہ نام و نمود کے لیے باہر نہیں آتے یا پھر اپنا پرچار نہیں کرتے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان نوجوانوں کا امت میں ایک مثالی کردار پیش ہونا بہت ضروری ہے۔ انہوں نے مجھے بہت متاثر کیا ان کے کاموں سے، اور میں دعا گو ہوں خاص طور پر فرمان میاں صاحب کے لیے، بریلی شریف کے، اور مجھے ابھی اطلاعاً انہوں نے ہی یہ بتایا تھا کہ عنقریب بریلی شریف میں، جانتے ہیں آپ، اسی عمر میں وہ میڈیکل کالج لانے جا رہے ہیں اور پورا ایک ہاسپٹل بنانے جا رہے ہیں جس میں تقریباً 150 سے 200 کے قریب بیڈ۔ تو اس عمر میں جب بندہ کوئی کام کرتا ہے تو ہماری بانچیں کھل جاتی ہیں۔ ہزاروں نوجوانوں کے لیے ایسے نوجوان آئیڈیل ہیں، کام کرنے کے لیے یہ طریقے ہیں، یہ چیزیں ہیں، اور صرف مریضوں کو ضروریات کے مطابق دوائیاں دے دینا، راشن تقسیم کرنا، سب کرتے ہیں، لیکن کون ہے وہ مائی کا لال جو اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہو اور اپنے شہر میں 12 ربیع الاول شریف کو پورے شراب پر بین کرنے کی درخواست دیتا اور گورنمنٹ اس کو ایکسیپٹ بھی کرتی؟ کوشش کرے آدمی تو کیوں نہیں ہوگا۔ ایک نے اگر ایک شہر کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی میں اور پاکیزہ اور مطہر رکھنے کے عزم سے جب یہ کام کیا، عزم کیا، تو گورنمنٹ نے ایک دن کے لیے ایکسیپٹ بھی کیا ہے۔ ٹائمز آف انڈیا میں یہ خبر چھپی ہے، آپ کے سامنے میں عرض کر رہا ہوں۔ ہر شہر کو چاہیے کہ جماعت رضائے مصطفیٰ کے یہ نیشنل جنرل سیکریٹری ان کی پیروی کریں اور ان کو دیکھیں کہ انہوں نے کس طرح سے یہ کام کیے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے کاموں میں برکت عطا فرمائے۔ نوجوانوں سے میں گزارش کروں گا کہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں ایسے کچھ کام کریں۔ ابھی کل ہی کی بات ہے کہ میرے عزیز چاہنے والوں میں سے ایک گوونڈی سے، ہمارے ممبئی سے، عرفان صاحب، انہوں نے بھی ایک عزم کیا کہ اس پورے مہینے تک کینسر کا علاج اور ڈائلیسس کا، کئی طرح کے بڑے بڑے علاج جو غریبوں کے لیے بہت مشکل ہیں، وہ صرف 1500 روپے میں، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد کے 1500 سالہ جشن کے اعتبار سے انہوں نے پیکج چلایا۔ اگرچہ وہ 1500 روپے رکھے ہوں یا نہ ہوں، لیکن ایک بات ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اس میلاد کو یادگار بنانے کے لیے قدم تو اٹھایا ہے۔ ہر علاقے، ہر شہر کے سنی صحیح العقیدہ نوجوانوں سے میں اپیل کرتا ہوں کہ ان لوگوں کو آئیڈیل بنائیں اور ایسے کام کریں جس سے اللہ اور اس کے رسول راضی ہوں اور امت کی بھلائی ہو اور سماج کے لیے خیر کا کام ہو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے قدموں میں ان کی رضا کے لیے جینے کی توفیق عطا فرمائے۔ کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے، ٹھیک ہو نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ السلام علیکم۔